अपने पसंदीदा मौजू पर शोज़ देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और बेल बटन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हक़ाइक़ टीवी के साथ मैं हूँ अमायरा सुल्तान। नाज़रीन, प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं मकसूद अहमद साहब, जिन्होंने समंदरों के इसरार और गहराई नापते हुए पाकिस्तान नेवी से अपनी मुलाजमत मुकम्मल की। उसके बाद उन्होंने पब्लिकेशन की दुनिया से एक नए सफ़र का आगाज़ किया। तो आज हम इनसे पूछेंगे कि ये नेवी से पब्लिकेशन तक का सफ़र कैसा रहा और ये पब्लिकेशन की जानिब कैसे आ गए। सबसे पहले तो मकसूद अहमद साहब, आपको खुशामदीद कहूँगी प्रोग्राम में। बताइएगा कि ये नेवी से पब्लिकेशन का सफ़र कैसा रहा। जी, बहुत शुक्रिया। मैं शुक्रगुज़ार हूँ हक़ाइक़ टीवी का और माला आपका भी कि आपने एक अच्छे मौजू पर मौका दिया अपनी बात करने का। बेसिकली मैं पाकिस्तान नेवी में जब मैंने सर्विस स्टार्ट की तो सर्विस के साथ साथ मुताले का भी शौक़ था और वो मुताला बढ़ते बढ़ते इस सतह पर पहुंच गया कि जब मैं रात को 250-300 सफ़ात नहीं पढ़ लेता था तो मुझे नींद नहीं आती थी। तो फिर जब मैंने देखा कि बच्चे बड़े हो रहे हैं और उनके लिए मैंने नेवी रिज़ाइन की, तो चूँकि पढ़ने का इतना नशा था, सोचा कि क्यों ना ज़िंदा रहने के लिए और इल्मी लोगों से एक ताल्लुक़ बनाने के लिए पब्लिकेशन हाउस खोला जाए। तो बस ये एक इंस्पायरेशन थी और इस वजह से मैंने पब्लिकेशन हाउस खोला और उसका नाम वर्ल्ड व्यू पब्लिशर्स रखा और उर्दू बाज़ार लाहौर में हमारा इदारा है और उससे हम किताबें शाये कर रहे हैं। सही। मकसूद साहब, ये बताइएगा कि चूँकि बुक रीडिंग की जो हैबिट्स हैं ना, वो हमारी न्यू जनरेशन में डेवलप नहीं हो पा रही हैं। बच्चे जो हैं वो किताबों की स्टडीज़ की तरफ नहीं जा रहे हैं, किताबें नहीं पढ़ते, अपना ज़्यादातर टाइम जो है वो सोशल मीडिया पे स्पेंड कर रहे हैं। तो इस सारे सिनेरियो में आप किस तरह से देखते हैं, पब्लिकेशन हाउस किस तरह से वर्किंग कर रहे हैं और इसके जो हमें जो ये एक बुक रीडिंग में जो एक फुकदान नज़र आ रहा है, इसके पीछे आपको क्या लगता है, क्या वजूहात हैं? क्या वो लिखने वाले नहीं रहे, वो पढ़ने वाले नहीं रहे, या पब्लिकेशन हाउसेस जो हैं वो पब्लिशर्स जो हैं वो इस तरह का मवाद शाया कर रहे हैं जो आवाम को माइल नहीं कर पा रहा? जी, आपका सवाल काफ़ी इसमें डिफरेंट डायमेंशंस हैं। हाँ, डिफरेंट डायमेंशंस हैं, लेकिन मैं इसको शॉर्ट में अगर सम अप करूँ तो इसमें बतौर सोसाइटी हम सब का कसूर है। सबसे पहले तो अगर आप अपने घर पे देखें तो पहले एक कल्चर होता था, नानी दादी बच्चों को कहानी सुनाया करती थी और उसके बाद फिर मोहल्ले में लाइब्रेरीज़ होती थी जो किराए पर किताबें देती थी और बच्चे वहाँ से किताबें किराए पर लेकर पढ़ते थे। और उसके बाद फिर स्कूल के अंदर उनकी स्कूलिंग इस तरह की होती थी कि उनको लिखने की तरफ भी राग़िब किया जाता था, जिससे क्रिएटिविटी उनमें पैदा होती थी। तो अब कुछ भी नहीं रहा, ना तो नाना नानी दादा दादी कहानी सुनाते हैं, मोहल्ला लाइब्रेरीज़ भी ख़त्म हो गई और उसके बाद फिर स्कूल के अंदर जब से ये रटा सिस्टम शुरू हुआ है तब से बच्चों के अंदर वो सलाहियत नहीं रही। वो लिखना तो दूर की बात है, अब वो उर्दू पढ़ भी नहीं सकते हैं। तो उसके लिए हमें सबको एक अपना किरदार अदा करना चाहिए कि वालिदैन को चाहिए कि वो अपने बच्चों को लाइब्रेरीज़ में लेके जाएं और उनके लाइब्रेरीज़ के कार्ड बनवाएं, सालाना फ़ीस उनकी पे करें और अपनी निगरानी में बच्चों को जिस तरीके से चॉकलेट और बर्गर लेकर देते हैं उसी निगरानी में वो बच्चों को किताबें लेकर दें ताकि बच्चे। इस फुकदान के पीछे एक उस्ताद का क्या किरदार है? जी, अगर मैं कहूँ कि सबसे बड़ा कसूरवार उस्ताद है तो ये अगर उस्तादों को महसूस ना हो तो उस्ताद का ज़्यादा इसमें कसूर है। एक उस्ताद बच्चे के अंदर ऐसी आग लगा सकता है उसको मोटिवेट करके कि बाद में एक दो किताब क्या वो लाइब्रेरियाँ भी घोल के पी ले तो बच्चा वो कर सकता है। लेकिन अब उस्ताद को ट्यूशन से फुर्सत नहीं है और घर में आकर के अपने घर के कामों से फुर्सत नहीं है, इस वजह से वो बच्चों पर उस तरीके से तवज्जो नहीं देता कि बच्चे के अंदर एक अपनी तख्लीकी सलाहियत पैदा हो। तो उस्ताद अगर बच्चे के अंदर ये चीज़ पैदा करने की कोशिश करें और उनको उस्ताद मुताला करेगा
تو بچوں کو وہ راغب کرے گا. بالکل. جب استاد کی نوکری لگ جاتی ہے تو اس کے بعد پھر قسم کھا لیتے ہیں کہ بھئی ہم نے تو کچھ کتاب نہیں پڑھنی, تو بچوں کو وہ نئی نئی کتابیں سجیسٹ کیسے کرے گا. اچھا, بالکل صحیح. اچھا, تو آپ کا جو پبلیکیشن ہاؤس ہے, آپ کس طرح کا مواد شائع کر رہے ہیں, کس طرح کی جو ہے آپ بکس کے اوپر اس ٹائم ورکنگ کر رہے ہیں؟ جی, میری کوشش ہے کہ میرا زیادہ جو مطالعہ ہے اپنا وہ مذہب سے ہے. صحیح. میں نے مذہب کو بڑا ڈیٹیل سے پڑھا ہے اور مذہبی لوگوں میں کہ میں زیادہ قریب رہا ہوں. اور اسی میں نے ایک چیز یہ محسوس کی کہ آج سے 100-150 سال پہلے ہمارے جو علماء کرام تھے ان کے اندر 3 چیزیں ضرور ہوتی تھیں. ایک تو یہ کہ وہ ادیب ہوتے تھے, دوسرا وہ حکیم ہوتے تھے, اور تیسرا جس فن میں وہ جو درسیات ہیں وہ ساری پڑھے ہوئے ہوتے تھے. تو ادبی ذوق آج سے 100 سال پہلے ہر عالم کے اندر ہوتا تھا. لیکن بعد میں جب یہ لارڈ میکالے کا نصاب پڑھانا شروع ہوا ہمارے سکولز کے اندر, اور مدارس نے صرف اپنی جو درس نظامی ہے اس کو انہوں نے شروع کیا, تو ہمارے علماء کرام کے اندر سے یہ چیز ادب یہ نکل گیا. جب علماء میں نکلا تو ایک ترقی پسند تحریک سے جو ادب تخلیق ہوا وہ ہماری ویلیوز کو سوٹ نہیں کرتا تھا. تو ہونا یہ چاہیے تھا کہ پیرالل میں سال ادب کریٹ کیا جاتا اور بچوں کو پڑھنے کے لیے دیا جاتا. وہ نہیں ہوا, لیکن سٹیج سے ادب, ناول, افسانہ, شاعری پڑھنے کو یہ اتنا کنڈیم کیا گیا کہ یہ بہت بری چیز ہے. تو جو ایک ہر انسان کے اندر مطالعے سے شائستگی آتی ہے وہ کم ہو گئی. تو اب میں مذہبی جو ہمارے حلقے ہیں ان کے اندر محسوس میں نے کیا کہ جب تک یہ ادب نہیں پڑھیں گے تو پولائٹنس, برداشت, رواداری یہ نہیں آئے گی. تو میں نے جو پبلیکیشن ہاؤس کھولا ہے, میری کوشش ہے کہ میں ادب اور مذہب کے اندر جو ایک دوری ہے اس دوری کو میں ختم کر کے تو ادب بھی شائع کروں, مذہب بھی شائع کروں. تو یہ دونوں قسم کی کتابیں میں شائع کروں. مقصود صاحب, چونکہ یہ دور سوشل میڈیا کا دور ہے, اس پر آپ کو نہیں لگتا کہ جو ہمارے پبلشرز ہیں وہ اپنی بکس کی اس طرح سے پروموشن نہیں کرتے ہیں؟ شاید اس وجہ سے لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ مارکیٹ میں اس ٹائم کس طرح کی بکس آ رہی ہیں. تو اگر آپ لوگ پروموشن کی طرف جائیں تو ہم جو ہے اپنی جو کمیونٹی ہے, اپنی جو سوسائٹی ہے, ان کو بتا سکتے ہیں کہ مارکیٹ میں اس وقت کس طرح کی بکس آ رہی ہیں تاکہ لوگ ان کو خریدیں اور ان کو پڑھنا شروع کریں. جی, یہ بالکل آپ نے بلکہ ہمارے لیے یہ مشورہ ہے, یہ ٹپ دے دیا آپ نے. اس کو جو پبلیکیشن ہاؤس سوشل میڈیا کو استعمال کر رہے ہیں وہ کامیاب ہیں, اور اس طرف ہم بھی ابھی زیادہ توجہ نہیں دے رہے ہیں. انشاءاللہ آپ کے اس ٹپ کے بعد ہم اس پہ فوکس کریں گے اور اپنی جو بھی پبلیکیشنز ہیں وہ کوشش کریں گے کہ سوشل میڈیا کے ذریعے سے وہ پبلک تک جائیں تاکہ ان کو پتہ چلے کہ کتنے اچھے موضوعات پر ورڈ ویو پبلشر کتابیں شائع کر رہا ہے. اور ہم صرف پبلشر نہیں ہیں بلکہ ہم پرنٹر بھی ہیں کہ ہم لوگوں کو پیڈ کتابیں شائع بھی کر کے دیتے ہیں. تو اس میں بھی ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم ایک کوالٹی اچیو کریں اور ہمارا جو کسٹمر ہے وہ خوش ہو تاکہ ایک کتاب کے بعد پھر دوسری کتاب چھپوانے ہمارے پاس آئے. چلیں جی ناظرین, دیکھیں انہوں نے آپ کو بتا بھی دیا ہے, اگر آپ میں سے کسی نے اپنی کتاب لکھنی ہے اور پرنٹ کروانی ہے تو آپ ان سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں. آج کے پروگرام سے فی الحال اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ. اپنے پسندیدہ موضوع پر شوز دیکھنے کے لیے لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا اور بیل بٹن پہ کلک کیجیے گا.